बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नया टाइम बुलेटिन में खुश आमदीद। मैं हूं एहतशामुर रहमान। सबसे पहले आपको बताते हैं आज की टॉप स्टोरी। तो नाज़रीन, IMF से डील और $1 अरब की किस्त भी पाकिस्तान के काम ना आ सकी। डॉलर फिर से बेलगाम होने लगा है। एक ही रोज में डॉलर की कीमत 13 रुपए बढ़ गई है, जिससे मुश्किल से घिरे पाकिस्तान की मुआशी मुश्किलात को मजीद बढ़ा दिया है। डॉलर की रोज बरोज बढ़ती कीमत की क्या वजूहात हैं और हुकूमत इक़दाम उठा रही है या नहीं, इस बारे में बताएंगे आपको बुलेटिन के आखिर में। पहले आज की हेडलाइंस। लापता अफराद से मुताल्लिक केस में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश हो गए। वज़ीर आज़म साहब, लापता अफराद एक बहुत बड़ा इशू है। रियासत का वो रद्द-ए-अमल नहीं आ रहा जो रियासत की जिम्मेदारी है। आइन पर नहीं अमल होता तो सब कुछ पैक करके घर चले जाना चाहिए। चीफ जस्टिस अतर मिनल्लाह के रिमार्क्स। कहा 9 साल चीफ एग्जीक्यूटिव रहने वाले ने फखरिया लिखा, लोगों को उठाकर बैरून मुल्क भेज देते हैं। अदालत ने हुकूमत को मसला हल करने के लिए 2 माह का वक्त दे दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हल्का NA 246 की नशिस्त खाली करार देने का नोटिफिकेशन मुअत्तल कर दिया। अदालत की PTI रुकने असम्बली अब्दुल शकूर शाद को असम्बली कार्रवाई में शामिल होने की हिदायत। शकूर शाद के स्पीकर के सामने पेश हुए बगैर इस्तीफे की मंजूरी से PTI के सारे इस्तीफे ही मशकूक हो गए हैं। चीफ जस्टिस अतर मिनल्लाह के रिमार्क। किसी शख्स को नाअहल करके जेल भेजकर सियासत खत्म नहीं कर सकते। मौजूदा हुक्मरान को शिकस्त देकर इमरान खान को दोबारा हुकूमत में वापस लाएंगे। साबिक वज़ीर दाखिला शेख रशीद की इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू। बोले, हमें भी 7 साल जेल भेजा गया, हमारी सियासत आज भी कायम है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने सैलाब को जवाब बनाकर NA 57 के ज़िमनी इलेक्शन को मुलतवी कर दिया। मुल्तान में कोई सैलाब नहीं है। पीपल्स पार्टी की पोजीशन पर पर्दा डालने के लिए ऐसा किया गया। वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। इलेक्शन कमीशन की गैर जानिबदारी पर हमें तहफ़्फ़ुज़ात थे और अब भी हैं। वक्त आने पर बहुत सी चीजें बेनकाब होंगी। मुल्क में सैलाब से मजीद 36 अफराद जाँ बहक हो गए। तादाद 1391 हो गई। 3 करोड़ 30 लाख से ज्यादा लोग सैलाब से मुतासिर। 6688 किलोमीटर शाहराहों को नुकसान पहुंचा। 7.5 लाख से ज्यादा मवेशी हलाक हुए। सिंध, बलोचिस्तान और जनूबी पंजाब में मुतासिरीन इमदाद से महरूम। खुले आसमान तले जिंदगी गुजारने पर मजबूर। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा अंतोनियो गुतेरेस 2 रोज़ा दौरे पर पाकिस्तान पहुंच गए। वज़ीर ममलकत बराए खारजा हिना रबानी खान ने सेक्रेटरी जनरल का इस्लामाबाद आमद पर इस्तकबाल किया। अंतोनियो गुतेरेस सैलाब मुतासरा इलाकों का दौरा करेंगे। सेक्रेटरी जनरल का कहना है कि पाकिस्तान का 1/3 हिस्सा सैलाब से मुतासिर है। आलमी बरादरी को मुश्किल में घिरे अफराद से इजहार यकजहती करना होगा। पंजाब भर में आटे की किल्लत। 20 किलो आटे का थैला 400 रुपए महंगा हो गया। कीमत 1400 रुपए तक पहुंच गई। सैलाब और ज़राए आमद-ओ-रफ्त महंगी होने से गंदम की ओपन मार्केट में कीमत बढ़ी। फ्लोर मिल्स मालिकान ने काम बंद कर दिया। गंदम का कोटा बढ़ाने का मुतालबा। मुल्क में कोरोना के कातिल वार जारी। मजीद 4 अफराद की जान निकल गया। 160 नए केसेज रिपोर्ट। कौमी इदारा सेहत के मुताबिक 24 घंटे में 15,554 टेस्ट किए गए। मुस्बत केसेज की शरह 1.03% रही। 98 मरीजों की हालत तशवीशनाक। 70 साल तक बरतानिया पर हुक्मरानी करने वाली मलिका एलिजाबेथ दोयम दुनिया से रुखसत हो गई। यूनियन जैक सरनिगो। बरतानवी हुकूमत का 10 रोजा शोक का ऐलान। मलिका बरतानिया की उम्र 96 बरस थी। कुछ अरसा से बीमार थी। मलिका एलिजाबेथ दोयम की आखिरी रसूमात 10 रोज बाद वेस्ट मिनिस्टर बे पर अदा की जाएंगी। शहजादा चार्ल्स बरतानिया के नए बादशाह बन गए। आलमी मार्केट में तेल की कीमतों में कमी का सिलसिला जारी। खाम तेल की कीमतें 8 माह की सबसे कम तरीन सतह पर आ गई। अमरीकी WTI खाम तेल की कीमत $82.74 फी बैरल हो गई। बरतानवी ब्रेंट खाम तेल $88.54 फी बैरल हो गया। अमरीकी रियासत टेनेसी की दारुल-हुकूमत मेम्फिस में कार सवार मुलजिम की फायरिंग। 4 अफराद हलाक, 3 जख्मी हो गए। मुलजिम गिरफ्तार। पुलिस का कहना है कि इज़िकाइल कैली चोर की गाड़ी में कई घंटों तक मुख्तलिफ इलाकों का सफर करके फायरिंग करता रहा। मुलजिम ने अपनी फायरिंग की वीडियो सोशल मीडिया पर भी अपलोड की। आयरलैंड ने डेटा प्रोटेक्शन कवायद की खिलाफ वर्जी पर इंस्टाग्राम को 40 करोड़ 50 लाख यूरो का जुर्माना कर दिया। डेटा प्रोटेक्शन कमीशन ने बच्चों की प्राइवेसी की खिलाफ वर्जी पर जुर्माना किया। इंस्टाग्राम पर बच्चों के ईमेल एड्रेस और फोन नंबर शाया किए गए थे। आयरलैंड अमेज़न पर भी 74 करोड़ 60 हजार यूरो जुर्माना आयद कर चुका है। एशिया कप T20 का सुपर 4 मरहला। फाइनल से पहले आखिरी मैच में आज पाकिस्तान और श्रीलंका मद्दे मुकाबिल होंगे। मैच शाम 7 बजे दुबई में खेला जाएगा। दोनों टीमों के दरमियान इतवार को फाइनल खेला जाएगा। गुज़िश्ता रोज भारत ने अपने आखिरी मैच में अफगानिस्तान को 101 रन से शिकस्त दी। विराट कोहली की शानदार सेंचुरी।
اور میتھیو ہیڈن T20 کرکٹ ورلڈ کپ 2022 کے لیے قومی کرکٹ ٹیم کے مینٹور مقرر۔ ہیڈن 15 اکتوبر کو برسبن میں قومی ٹیم کو جوائن کریں گے۔ چیئرمین PCB رمیز راجہ کا ہیڈن کو ویلکم۔ آسٹریلوی کنڈیشنز اور کھیل سے متعلق ان کا علم کھلاڑیوں کے لیے مفید ثابت ہوگا۔ ناظرین، ہیڈ لائنز آپ جان چکے، اب بات کرتے ہیں آج کی ٹاپ سٹوری سے متعلق۔ تو آپ کو خبر دیں کہ IMF ڈیل بھی ڈالر کو لگام نہ ڈال سکی۔ امریکی کرنسی کے مقابلے میں روپے کی بے قدری کا سلسلہ پھر شروع ہو گیا ہے۔ ایک ہی روز میں ڈالر 13 روپے مہنگا ہو گیا، جس کے بعد ڈالر اوپن مارکیٹ میں 238 روپے میں فروخت ہوتا رہا ہے۔ معاشی ماہرین نے ڈالر کی قیمت پہ مسلسل اضافے کو پاکستان کے لیے خطرناک قرار دیا ہے۔ اس حوالے سے مزید بات کرتے ہیں ماہر معاشیات جناب اشرف مہتاب صاحب سے۔ سر السلام علیکم، بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا۔ فرمائیے گا، ایک ہی روز میں ڈالر کی اتنی بڑی چھلانگ کی آخر کیا وجوہات ہیں؟ کیا حکومت کوئی ایکشن نہیں لے رہی یا پھر معاملہ کچھ اور ہے؟ دنیا بھر میں چونکہ جو مہنگائی بڑھ رہی ہے تو ڈالر پہ پریشر آ رہا ہے، دوسری کرنسیوں پہ پریشر آ رہا ہے۔ ایک تو یہ بھی وجہ ہے کہ وہ انرجی کے حوالے سے دنیا جو ہے اس کی اپنی ضرورت پوری کرنے کے لیے مہنگی انرجی خرید رہی ہے، تو وہ چونکہ انٹرنیشنلی جو کرنسی ہے وہ ڈالر ہی ہے، ایک یہ بڑی وجہ ہے۔ دوسری یہ کہ یہاں پہ پاکستان کے اندر آپ کو پتا ہے کہ حکومت کی اپنے ہی ایک فارمولا ہوتا ہے سازیہ کو کنٹرول کرنے کا۔ تو یہاں پہ جو آئل دنیا میں تیل سستا ہو رہا ہے اور یہاں پاکستان میں مہنگا ہو رہا ہے، تو ایک جواز پیدا کرنا ہے کہ جی چونکہ ڈالر کی قیمت بڑھ گئی ہے لہٰذا ہمیں ڈالر میں خریدنا پڑتا ہے، تو لہٰذا وہ چاہتے ہیں کہ ڈالر کو اور بڑھا لیا جائے اور ایک دفعہ پھر قیمت جو بڑھا کے میکسیمم ٹیکس اکٹھا کر لیا جائے۔ اشرف صاحب، موجودہ حکومت کے 4 ماہ کے دوران ڈالر تقریباً 55 روپے مہنگا ہو چکا ہے۔ پچھلے دنوں امریکی کرنسی کی قیمت پہ اتار چڑھاؤ بھی رہا۔ اگر ڈالر اسی طرح بے قابو ہوتا رہا تو بات کہاں تک جائے گی؟ ایک عام آدمی کی زندگی پر اور مہنگائی پر اس کے کیا اثرات ہوں گے؟ جی دیکھیں، 45.5 یعنی 45.5% مہنگائی جو کبھی میں نے اپنی زندگی میں بلکہ کسی نے بھی نہیں دیکھی ہوگی، ریکارڈ مہنگائی ہو چکی ہے۔ وہی تو دنیا میں بھی ہے کہ جہاں پہ 4 سے 5% مہنگائی ہوتی تھی وہاں بھی 25% مہنگائی ہوئی ہے، لیکن پاکستان میں اس سے کئی گنا زیادہ ہے۔ تو یہ ایک ریزن ہے کہ حکومت کو اس طرف خیال نہیں آ رہا۔ غریب آدمی جو ہے اس کی آمدن کم ہوتی جا رہی ہے، جس کے پاس آج سے 4 مہینے پہلے 100 روپیہ تھا، اب اس کے بعد پاس وہ اندازہ لگائیں کہ وہ تقریباً 55 اور 60 روپے رہ گئے اس کی ویلیو۔ تو جو آمدن تھی وہ کم ہوتی جا رہی ہے اور جو اخراجات ہیں وہ بڑھتے جا رہے ہیں۔ جو جس کی قیمت جس کی تنخواہ انہوں نے مزدور کی 25,000 روپے مقرر کی تھی، اب وہ 13-14,000 روپے رہ گئی ہے۔ تو اس سے اندازہ لگائیں کہ وہ کیسے گزارا کرے گا۔ اوپر سے یہ بجلی کے بل جیسے آپ نے بات کی تو اتنے زیادہ آ رہے ہیں کہ گھروں کے اندر لڑائیاں پڑ گئی ہیں، بھائی کے گھر باندھ پہ پکڑنے کو جا رہا ہے، باپ بیٹے سے لڑ رہا ہے، چاچے بھتیجوں سے لڑ رہے ہیں۔ اور ایک حیران کن آپ کو خبر دے رہا ہوں کہ جو بجلی ہے اس کی کمی لانے کے لیے بل کے اندر جو نئے میٹر ہے ان کی جو ڈیمانڈ ہے اس میں اضافہ ہو گیا ہے۔ جی اشرف صاحب، یہ بھی آپ سے جاننا چاہیں گے کہ ڈالر مزید آپ کے خیال میں کیا مہنگا ہو سکتا ہے؟ یہ امید تو یہ کی جاتی ہے کہ یہ جو مہینہ ہے اس کے اندر میکسیمم یہ گین کر لے گا جو بھی اس نے گین کرنا ہے، اس کے بعد پھر اس کی ریورسل شروع ہو سکتی ہے، کیونکہ پھر اس سے اوپر اگر مہنگائی کرتے ہیں تو حکومت کے لیے اپنا خطرہ بن جاتا ہے۔ پھر لوگ جو ہے وہ کسی صورت بھی کسی کو برداشت نہیں کریں گے، اور ایک جو حزب اختلاف اس وقت عمران خان ہے ان کا جو بیانیہ پہلے ہی بہت اسٹرانگ ہے وہ مزید اسٹرانگ ہو جائے گا، اور وہ اس کے بعد پھر ان کا اگلے الیکشن میں چاہے جو مرضی کر لے بچنا مشکل ہو جائے گا۔ بہت شکریہ آپ کا اشرف مہتاب صاحب، آپ نے اپنے قیمتی وقت اور تجزیے سے ہمیں نوازا۔ ناظرین، نیا ٹائم نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے آپ ملاحظہ فرما سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ www.nayatime.com۔ احتشام الرحمان کو اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔